अल्लाह से हो गए थे तो आपने करा। रब ने मैं दंग करा, मेरा मूसा करीब तो मेरा निदान ये नहीं कर सकता, ये नहीं कर सकता। मूसा ने बस दरखास्त की थी, बस दरखास्त की थी, पर मैं लब चलानी और मेरा मूसा करीम इतना मेरा दीदार नहीं कर सकता। अब उन्हें दुनिया से कोई अक ऐसी कहनी जिन्हें अल्लाह का इदराक कर सके। अलबत्ता नबी सी फरमाए अगले जहान है आखरत है। नबी अलैहिस्सलाम बैठे थे तो साहब इनार बैठे चंद्र खुला खड़ा चौड़ भी था। नबी सी फरमाए चंद्र गुंडे को हजूर अलैहिस्सलाम फिर फरमाए में साहब अलीठे होते हैं अल्लाह चादर से खुला करे। नबी जी फरमाए जल्द क्या मजा मैदान लक्षी नेक लोग इवें देखें अल्लाह के साथ कुछ में चंद कुछ देवे अनुसार अल्लाह की जात को कोई नहीं देख सकता। वो मौजूद भी है, जिंदा भी है, सोना भी है, देखता भी है। अल्लाह अल्लाह हर शायद उसे कंट्रोल मेरे अल्लाह का, हर शे क्या था मेरे अल्लाह का। अल्लाह अल्लाह सारे गुरबानी खराब देखी अब आजादी का करे। दुनिया को छुपे से लेकिन अल्लाह को नहीं छुप सकता। की तो बड़ा फर्का अल्लाह का कुरान दे इन अल्लाह ला यखफा अलैहि शयउन फिल अर्ज़ वला फिस समा कहना तो कोई जरा मख्फी कहनी अल्लाह की जात को भावे समंदर की तार दे भावे दरिया की तारक मचियन अल्लाह दे में सब कुछ दखा। अल्लाह अल्लाह अरे सगरा दे नमला वे काले पहाड़ से काले पत्थर से कभी नहीं मिलती है। अल्लाह दे में अपना फर्क मुखार तेरी अख चमकनी पी है, ख्याल करनी पी है। अल्लाह दे कई को पता लगेरा लगे मगर मेरे को पता गल बिता भी है। मक्के का फिर अमर का उनका नाम हबार बिन असवर क्या नाम अमर का नबी फिर मैं जी थे मेरे बजे कतल का निभा है। वो नबी की तौहीद करना नबी जी गुस्सा भी मसला ही होना का जरा नबी जी गुस्सा को कतल तक मसला ही आज भी हो सकता है। नबी के गुस्सा का क्या है मरका कि कदर स्पेशल जहाज भेजने मरता पर हकूमत स्पेशल जहाज जरा पैगंबर की तोहीन करो स्पेशल जहाज और बोले जनाब वाला तंत्राक के नाल बोले खसूसत नाल को जनाब वाला इस्तेमाल की करे थे। अल्लाह हर मुसलमान बढ़ते मर बच अल्लाह का कुरान दे नबी का गुस्सा कौन है वाजिब नबी फरमा हबार बिन असवद को चिट्ठा मिले कदर का क्यों बल्कि नबी ने ताकीद फरमाया अगर बैतुल्लाह के खिलाफ लिपटा मिल वे तन उठे कदर का क्यों है। हालांकि बैतुल्लाह का बंदा रेल को नहीं मार सकता, चूहा नहीं मार सकता, उनका मोती भी नहीं मार सकता, लेकिन अल्लाह ने नबी ने फरमाया बंदा हबार बिन असवद चिट्ठा मिल वे बदला भी आ भी मैं छोड़ देता नहीं जिठा मेरी कि नजर आ तुम साहब आने को अपना साहब का दीवान ना मारता नहीं नबी जो हुक्म दे कौन है ना मारता उन्हें समझे तो नबी का दुश्मन है साले दुश्मन है। हमें सिर्फ बाप भी क्यों नहीं भावे पुत्र भी क्यों नहीं भावे रिश्तेदार भी क्यों नहीं तो नबी का दुश्मन यो तो कमाल है साहब आदा चल चलना ने फरमाए रनी अल्लाह सुमान हो अल्लाह ने मैं हिमय को राजी की गया और ये मेरे को राजी है। अब अल्लाह फरमाए क्यों जान करे मन खाश रब्बा कि हर वक्त ने दिल दे अगर डर है तो सिर्फ अल्लाह की साफ करना असल डर दे ना मारता काली पटकर को डर दे तेरे को डरते हैं मारता सजाद नसीर को डरते हैं मारता पुलिस का बंदा की गुआ वजह डरते हैं मारता नहीं सहमत दिल ने कहा डर हम तो सिर्फ अल्लाह की साफ करना गाले करे मन खाश रब्बा रब ना खौफ रब ना डरा नबी शिव में कदर कर लो भावे काबे के खिलाफ लिप्त करो सही क्या करो मन का और हबार बिन उसे पता है कि मैं छुट देता लिखी कई तरह छुप छुपा के नबी शिव के सामने बैठा यार सुल्ला ने कुमार कर लो डरने करे थाना मारे यार सुल्ला ने कुमार कर लो मेरे गलती थी ये सैन्य को माफ कर दो रोए बेटा ही बैतुल्ला शरीफ अंदर है रोए नबी के सामने अल्लाह ने पाक पैगंबर ने शरीर में ठीक
ਨਹੀਂ ਦਮਾ ਲਿਖਣਾ ਸਿਰ ਨਾ ਨਬੀ ਫਰਮਾਏ ਕਤਲ ਕਰ ਲਓ ਨਾ ਨਬੀ ਫਰਮਾਏ ਕੋ ਨਾ ਕਰੋ ਨਬੀ ਜੋ ਸਿਰ ਮਾਰੇ ਠੀਕਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਮਾਫੀ ਮੰਗਦਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਮਾਫੀ ਮੰਗਦਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਭਾਈ ਮੀਆਂ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਹਬਾ ਕਦੋਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਜੋ ਤੋਂ ਆਪਣਾ ਕਦਰ ਕਰ ਲਿਓ ਭਾਵੇਂ ਕਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗਿਰਾ ਫਿੱਟ ਹੋਵੇ ਆਪਕਾ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਾਫੀ ਬੇਟਾ ਮੰਗਦਾ ਤੂੰ ਸਹੀ ਸਿਰ ਤਲੜੇ ਤਾਂ ਕੀਤੇ ਅਸਾਂ ਕੁਛ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਜੋ ਸਿਰ ਤਲੇ ਕਿਆ ਮਤਲਬ ਨਬੀ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਕੁੜੇ ਜਾਂ ਨਬੀ ਮਾਫ਼ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਸਿਰ ਇਹ ਵਰਤੇ ਠੀਕਾ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ ਕੋ ਕਤਲ ਕਰਨ ਕੋ ਮਾਰ ਜੋ ਲੇਕਿਨ ਤੁਸਾਂ ਮਾਰਿਆ ਨਹੀਂ ایک سب یہ دلہن تھوڑا جی اگ اشارہ کر دے اللہ علیہ نبی فرمائے نہیں محمد کریم اگ کی خیانت کر کر بھی پاک ہے یا لم خائنۃ العیون وما تخفی الصدور اللہ نے خیانت بندہ کرے انہیں ہوں تو اللہ معاف کرے کہیں کو امر رکھتے کو مار کا قسم ربیاں تے رکھے کرے میرے کو پاک ویسے تو پیسے میں کوئی چیک کیا نہیں اللہ نے نبی فرمایا بندہ یہو کام کیا کرے نبی فرمایا لے سب ادا کہ قیامت والی ہار میں محمد کی امت رکا نہ ہوگی یہودی چیز جو تھے نصرانی چیز جو تھے میں نبی کا ادھر کوئی ایک کوئی میرا امتی کا نہیں مرگا جہاں کہیں بھی امانت خیانت کرے کوئی بندہ امانت کے پیسے کھا بجے ہر تو قسم کھا کے دے من ہار نہ پڑے امانت جہاں امانت سے قسم چاہے جو میں دیونے کا نہیں پیسے نبی جی کو میں کیا مطلب نہیں ہار اے بندہ میں محمد کی امت کری نہ میرا ہی لاؤ کر لو گے نہ ہی میرا تعلق مر دی میں نبی کی سفات کرا اللہ اللہ میں بیٹا بیان کے دم وہ ہوا جو دل کل ابصار دیکھنے والا کون ہے مر کا تو ہمیں کیر دے پانی ملا دنیا کو بٹو سے لیکن اللہ کو نہیں بن سکتا وہ ہر وقت دیتا کرے وہ مجرم گناہ کھلا کرے دیے اللہ نے بڑے طریقے کردار کو دیتا کھلا اللہ اللہ قریب نے ظلم کھلا کرے دیے اللہ نے دنیا کو بٹو سے مگر میرے کو نہیں بن سکتا اللہ اللہ بلا تر کرو الذین ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله جو ظالم غریب نے ظلم کیا کرے دے نظری کر کے ظلم کیا کرے دے تشلا کے ظلم کیا کرے دے اللہ دینا کوئی مددگار کہہ دیے اس کو میں جہنم میں سکے سا کہ جا متعلق اگر کوئی سوال کرے گی پیغمبر بھی سوال کرے اللہ نے میں خود ہی سوال کی قبول کہنا کرے یاد رکھ ظالم ذات جہنم میرا ظالم کا تامن کا سکون چاہے چاہے مر گا جہنم خیال کتا کرو اور یہ مسئلہ یاد رکھو کہ وہ جو امانت ہے وہ نہیں چاہے مر گا سوچ سمجھ کے ووٹ دیتا کر اگر تک پتا ہے بندہ یوں چاہے پیا کہ ووٹ دیتی یاد رکھ قرآن دے پھر اللہ میرا دیوار کہیں پھر اپنا دیوار کو آپ پر جہنم کا ٹھیکار بننا چاہیے اس وقت خیال کتا کر اگر پتا ہے کہ بے شک گھر میں ہماری کوئی ضرورت کہیں ووٹ دے من کے اللہ اللہ لیکن عمر ووٹ دے ہاں اگر کوئی بندہ شریف ہے پتا ہے جو میاں غریب نال اچھا ہی کرتی بھلے ہی کرے تھی اللہ اللہ یتیم نال اچھا ہی کرے بس ادا سی بات پہ ذرا خیال کرے ملکہ مجھے خدمت کی دی کو پتا ہے ملکہ کچھ پکے وغیرہ پتہ چھتے رہے ہیں ملکہ تے 7000 روپے بھی دیوے پچھو میں تو آجا تے مہربانی کر کے ہی میں مہربانی کرو جا الحمدللہ 7000 زیادہ نہ کھا رہے سارے ساری مہربانی کر کے 100 روپے دے دیا سو انشاء اللہ تعالیٰ پھر سے لاکھ کر دے رہا سی ویسن مدد کا معاملہ ہے دیکھو نا آپ اپنے گھر کا انتظام تک کریں گے کہ اللہ کے گھر کا انتظام تک کرے تو کتنی سونی بات ہے مرکا تو خیر میں بیٹھا بیان کہتا ہوں آج تو لوگ امانت دے خیام تھا غریب دے حق خالی بدن مرکا بلاڈر دے قبضے کی جو مرکا ٹھیک ہے دنیا نے داد آئی لیکن سب تو بڑی بات اللہ کی ساتھ ہے دنیا کو نہ چھوٹے سے یتیم کا مال کھانا کہ اللہ دے رکھا ہے دے رکھا ہے کئی چاچے ہیں اللہ پاک فرماوے پتی دے حق خالی بیٹھن مرکا کوئی بھرل حق خالی بیٹھن یاد رکھ اللہ دے پاک پیغمبر فرمائے کوئی ترا سفر جو تک کہ ظلم کی تھی جہنم دے رکھے چارا کہنے مرکا دوال کو کہا جاتے کہ سوگا تو مرکا دے سمجھا نبی سے دیکھو ایک سخت ہے سخت کیا صحابی ہے نبی دا صحابی ہے صحابی دے اگر مرکا کہ پیغمبر تو تھی ایمان کھلایا ہوگی حضور علیہ السلام دے صحابی ہے
يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان زوجتي ماتت میری بیوی مر گئی ہے میری سال فوت ہو گئی ہے تے میرے بال یتیم بچن ایک بیٹی تے دو بیٹن معصوم بچن اللہ دے پاک پیغمبر میں مزدور قسم آدمیاں غریب آدمیاں میں سویرے چلا بیٹا مزدوری واسطے مزدوری ون چلاس گئے نا جڑا میرے گھاتے نال ہمسایا بڑا سخت دل دا آدمی ہے میرے بالے کو مرے دے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے بالے کو جناب لدر کے دے انہیں کو مرے دے اللہ دے پاک پیغمبر میرے ہمسائے کو سد کے رکو تھوڑا جا سمجھاؤ آتا اللہ جو یتیما دا خیال کری دے یتیما کو نہیں مرے دا اللہ دے پاک پیغمبر نے سوال کی تے کیوں مرے دے میرے بالے کو کیوں مرے دے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اندے گھر دے کھجی کھجی ڈنگی کھجیے کھجی اندے گھر کھڑیے تھی ڈنگی کھجیے اندے بہارے تے شاخا وہ میرے گھر دلہ کیا کھڑے اللہ اللہ جلے ہوا چل دیے طوفان چل دیا دھاری چل دیے وہ پھر جان دیے میرے بچے وہ پھر جا کے کھاون پے منن وہ سارے بےمان آ کے میرے بچے کو آ کے پھر کھت گندے اجا ہر کے میرے چھوٹے بچے معصوم بچے منہ دے گندا پھر نہ دعا آ کے قدر کو پٹ کے پچھو مکی مارنے تو گندا بھی باہر آ گئی دس میں تو بنتا اللہ دے پاک برم بنو بندے کو سروائے نے اندے ہمسائے کو سروائے نے میاں کیوں مرے جی صحیح میرا نقصان کیدا پہ اللہ کبھی پر میں نقصان تو کہیں کھیلا پیا ہوا تو اللہ کی دار کھلے دیے گری ہوئی چیز کتا بھی نہ کو منا تے کہیں سرد اندر اللہ کے پاس پیغمبر میں یار کی نے کر جا ایک کھجی کو لے دیتا میں محمد سے کوئی دے بدلے جنتی کھجی عطا کر دینا یہ جتی میں بڑھے جا جیتے بدلے میں تے کچھ چند دی بندہ کوئی بد نصیب آگ لگا سویا کوئی نہ میرے کو جنت کی کھجی نہیں چاہیے میرے کو دنیا سے دکر چاہیے اگر دیونا چاہتے ہوئے تو میرے کو کھجی کے پیسے جو چاہ آج تو بعد یتیما کی کھجی چی گئی اللہ کمیٹی والے دوستو میرے پیغمبر دے کول پیسے کہنا جو نبی سی کھجی خرید کر کے یتیما کے حوالے کر دے نا نبی شی غربت پسند کی اور حدیث پاک میں نبی شی پریشان تھی بڑے پوچھے تھے اللہ اللہ جو پیسے کہنی اتنا پیسے کہنی ہے کہنا کا سردار خزانے نہ پالے گی لیکن نبی فرمایا میں خزانے کے جزا میں آخ رکھے اصل اج کل دنیا چاہنا مالکا دنیا پیسہ پیسہ اللہ نے پاک پیغمبر محمد کریم علیہ السلام پر میں ہو گیا پیسے میرے کو رکے گی مگر نہ میں خرید کر کے نہ یتیما کو دے دے وہاں یار مہربانی کر ایدے بدلے میں تو جنت کی کھجی دے سکتا لیکن بد نصیب اکھ لگا کوئی نہ میرے کو جنت والی کھجی نہیں دے دی اللہ دے پاک پیغمبر دے نام تو صحابی بیٹھا جدھر حضرت ابو جہلہ کیا نام ہے ابو جہل ابو صحابی کا نام اللہ کے پاک پیغمبر یہ وعدہ صرف ہی دے نال ہے یا اگر کوئی بندہ قربانی دے بیٹا تو ہوں دے نال بھی ہے اللہ کے پاک پیغمبر پر نگر یار تو خرید کر کے دے بیٹا میں محمد دل بھی جنت کی کھجی کا وعدہ کرے نا ابو جہل رضی اللہ تعالی عنہ بے ایمان دے بول گئے نو میں نے یار کیویں کرے ایک کھجی ہے اے بھی ڈنگی کھڑی میں ہی دے بدلے چکو دا کھڑیاں پھل والا دے دا کتنی مار کا دا کھڑیاں دے دا اے ڈنگی کھڑی میں کو دے دے میں تو سودا کرنا چاہنا وہ بے ایمان دے کہ نہیں میں جناب لنی دے دا دا کھڑ دے بدلے حد تک ربو دا دا فرمائے میں میاں بھی کھڑیاں کھیل گن کھجی میں کڑے رے آگ لگا کوئی نہ میں ہی تو بھی کھیل کے رسا اللہ حتیٰ کے صاحب رسول نے فرمائے چالی کھجی کھیل گئے یار اللہ آگ لگا کوئی نہ میں منہ منگی قیمت گن سا سب میرا منہ زیادہ قیمت نبی دے فرمان تو سب کے جنت کی کھجی جو آدھا ملتا پہ یہی تقین ٹھیک ہے جو اللہ نے کچھ جنت ہی دے دی جنت کی کھجی جو نبی جو ہوگا سچ فرمائے بول یار
आखड़ दे बाब सारा अपने को ढेर देखन जी तो मुहे के देता इतना मैंने खेले मारे का 600 खंजे ही वो बाब देता कितनी 600 खंजे अबू दादा फरमाया रे 600 खंजे बाब अगर अगर नहीं नहीं थोड़ी भी गाल भी है अगे वध क्या आखना चाहनी अगे जेरा पानी वाला चूहेर बाब को पिले दे ये भी जब देवा पोजी जरा मकान खड़े दिया बाग दर ए भी ते मुझे अपना पूंजी साहब या तैयार में कुछ सौदा मंजूर है 600 खंडी भी खेल गए चूहे भी खेल गए बाग भी खेल गए मकान खेल गए अल्लाह अल्लाह नाल तुरपे पर मैं जो ते को कब्जा देवा अल्लाह अल्लाह वो कब्जा नाल करे दे हजरत अबू दादा जब बाग दे बोल गए पर मैंने मिया बाग ही तेरे हवाले अल्लाह अल्लाह चूहल भी तेरे हवाले मकान तेरे हवाले अबू दादा ने बीवी को सज मारे ओ बीवी मकान खाली करके आवन बच्चे फिर के आवन अल्लाह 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 की कसम अबू दादा फरमाते मैं बीवी को आके समान भी ना पीता नहीं समान ही दे वाले घर का मकान भी ही दे वाले जो कुछ अंदर भेजा भी ही दे वाले सिर्फ अपने बाल को गिन के आवन अल्लाह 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 के पास पैगंबर को लाया रसूल अल्लाह सौदा कराया नबी फरमाए की मैं सौदा दीजिए सैया पूरा बात से जो खंड का भी गया जुम्मन भी गया मकान भी गया सिर्फ अगर मिर्चे खेल के आ गया अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने देखे आपने थोड़ा जहां दिखे के सहाबी को जिबरी कौन आ गए हदीस के कहानी नहीं किस्सा नहीं मन गलत नहीं मर का तबेरी साहब अगर उठे में पड़े मर उठे निकल रहे मर का अल्लाह अल्लाह फजा जबरी उन जिबरी ला गए अरे सोया बड़े नफे का सौदा तेरा सहाबी कर अल्लाह करीम ने ही बाग के बदले अल्लाह ने सोना महल चल बना दिते जरा सोने के चांदी नाल कस्तूर नाल बड़ा करे अल्लाह अल्लाह रब जाने जना बड़ा ए तो 600 खजी है अल्लाह पर मैं पेट सुमार खजियों की तेबू मैं अता कर देगा एक खजे बदले हजारा खजियां लखा खजियां बाहर ले ले साहब अल्लाह अल्लाह ही वो से कुरान के बहमल यतीमा फला तक हर बेमकाम से कुरान दे अल्लाह अल्लाह ख्याल की तकर और इताम फी यौम नसी मसगबा यतीमन जा मकरबा अल्लाह दे खाना खिला कर भूखे वाले दीवार खाना खिला कर अल्लाह के को खिलाऊं पर मैं यतीमन जा मकरबा ए यतीम अल्लाह दे तेरा करीबी भेज दिया यतीम सारा कहनी ही को खाना खिला आओ मिसकीन नजा मदरबा ओ जरा मिसकीन मट्टी दरुदा पे मट्टी नाल मट्टी जावे दे ही को खावन तेरा कम है अल्लाह दे ही दे बदले जन्नत दे मकान दे वन में अल्लाह दा कम यार की तक रो मर का मंडला माफ फरमा जती मने टुकड़ी खसी में ना चार भी इल्म दे टुकड़ खसी में ना को मत जद्दे ना दो रोटा ना दो माना ना दो कुरान वाले शासन करते हैं जो अंग्रेजी पढ़ते हैं वो बड़े सियाने लोग हैं हमारे काम एक बंदा जब कर जब अंग्रेजी पढ़ पाता अल्लाह वाले मजा करे उधर एक हजार फीस ना बोला डॉक्टर साहब ये फलान वगैरह क्यों तो पगला कुरान पढ़े नहीं मैं नहीं रोटी अल्लाह की तरफ अल्लाह साहब टुकड़ तू ज्यादा ना कर पाने का इन्हें सुनो का टुकड़ नसीब कहते ना हमारे साथ इधर रोटा बॉल भी खम दे इधर रोटी कोई नहीं खा सकता चंगा चंगा रोटा बोलो सुनो तेरे मां भी चाह करो मर का कराची बने ना मर का एकदम मैं कराची हूं मोर से गुजरा फरिया पे हो चीज नाल मर का जनाब लगे कितों पेंड ही पिए कितों रोटी पे है कितों गोद है पे कितों जनाब हलवे है पे समोसे पकौड़े जलेबिया अल्लाह इतना रिस्क देते मौलवी को अल्लाह की कभी तो समा नहीं कर सकते मौलाना लुकमान रहमतुल्लाह ताला जेल तारीख के नाम मुस्तफा है मुजफ्फरगढ़ की जेल का दादा मोर से भी नाल मैं भी हम सही कर इतना फल फरूर लोग ने इतना फल फरूर जो पुलिस होने हत्तू सारे को मुक कर इवें मालूम थे दुकान पुलिस के मार का वह देश के वाला कौन है मार का वह है कि रोशा मतलब सिक्का जो पढ़े था पास और डिग्री करे था पास और थानेदार बनवे सी एसेंटो से बनवे सी हराम हलाल कट्ठा पी के जनाब बोला अल्लाह दुनिया गुजर वैसा मार का
कब्र बड़ी दुखे मर का कबर त्यागी पिए बहुत ऐसे भी देखे आए जिनका मुहद्दर बदन था मुहद्दर चलन था कबर में जो पहुंचे न उजरे बदन था न तारे कफन था बहावे दुनिया चल रो रहे न चल यहां सर उठा उठा के हजारों नक्शे अल्लाह ने मिटा दिए हैं बना बना के अल्लाह हो अल्लाह मैं बेटा प्यार कर मल्ला तो दुरे को अनुसार वह जो दुरे को अनुसार अल्लाह दे कोई अल्लाह अल्लाह मैं बदल लंगा ते बदल देखा वाला कौन इतना तेरा पीर ना बुरा एक ठगी बैठे दिया वह मिया वह तेरे चूल्हे में तमीन थोड़ा पी जे दीदा करे से तेरा घर सुखा सारी झूठे बकवास है देखो याद है बरका मैं पढ़ता बता ने मिल भांग सारे उस्ताद जो कम करेगा कोई जो कम अज मेरे बात छोटे से मरता मैं बुझा दे अजम सुल्तान कभी का ना पुत्र किया अजम सुल्तान ये सब तमीज बना दे देखता ने मेरे बिया मैं हम थोड़े रहते असा मनो देख पुरानी कब्र के सामने पुराने जाते कबल में उठे ही मन के पूर आए पर जेरा आवे ना मरगा वो बिया तमीज छे पैर इतने पैसे दे अल्लाह अल्लाह तेरे तमीज कटू जनाबला इसी कठे पानी क्यों तमीज जनाबला कही फिर पिंड चलना माफ फरमावे सारी बकवास सारा दूध है मरका सारी मुरम्मा सारी है जाते मैं क्यों अल्लाह माफ फरमावे इसे बिठावे थी असी अगे जी ये मिठा पानी है ना पानी एक शरबत बना सकते क्या बना दे मरका शरबत बना सकते मरका मुसलमानों अल्लाह माफ है सारी ठगबाजी है वो क्या बना शरबत मरका पहला कद लड़की को मजे पानी के ना लड़के को लड़के को पानी के ना बैठा पीया ये मिठा है का नाम है मिठा तो कह नहीं कि आम पर वो पानी अच्छा और जनाब लग कि मैं पढ़ रहा था फूका मार रहा था अंगे लिए खे रहा था मारता भला जो काम पी वो मिठा पानी पड़ा था असल गल क्या मरता और ना मुराद रूसी का पुत्र ये सकी ना सकी एक पीएस के नूठे को ला पाता अंगे को ला पाता ते सकरी सिवा दे मारेगा थोड़ी की सिटो जाना हुकुम ले पानी मिठा ए सारे ठगबाज ने ठगबाज को बंद मारेगा बंद देखा वाली बात कौन मारेगा सुखी बोल देखा वाला कौन मारेगा ये हम दुहाइया सुना वाला कौन मारेगा सब कुछ अल्लाह की जात इन वक्त तबली की जमात का जमीन सब कुछ अल्लाह से होने का जकीर मखलूक से कुछ भी ना होने का जकीर अल्लाह अल्लाह पैगंबर के तरीके सारे को लाओगे अल्लाह अल्लाह ये तरीके अपना पैगंबर की सीरत को अपना अल्लाह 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 सी फरमाते को सुभान नीचे सुभान अल कुरान पढ़ कुरान को समझ अल्लाह अर्रहमान अल्लाह अल कुरान खालक अल इंसान अल्लाह ने मेरे को इंसान बड़ा ही वास्ते जो तू कुरान की तालीम सीख जो कुरान सीखा वाला अल्लाह की जात है अल्लाह देकर मैं चाहता तेरे को सुहर बारिमा मेरे को पूछा वाला कोई ना मैं तेरे को इंसान ही वास्ते बनाए जो तू मेरे कुरान को सीना का अल्लाह महल बयान ही कुरान की तबलीग की दी कर इन्हें मसायल बयान की देकर तेरी दुनिया भी बार बैठी तेरी आखिरी बार बैठी दुआ करेगा अल्लाह पाक प्रभु सबको अमर की तौफीक अता फरमावे सिर की बात मुलाकात बाकी सुनता पड़े Mm-hmm.